अस्सलाम वालेकुम। मुसलसल मैसेजेस आए जा रहे हैं और लोग बहुत ज़्यादा सवालात हैं लोगों के जहनों पे इस बात पर कि जनरल फैज़ की गिरफ्तारी जो है साबिक डीजी आईएसआई और साबिक कोर कमांडर पेशावर, वो बहुत बड़ा वाकया है पाकिस्तान की तारीख में और पाकिस्तान की मिलिट्री तारीख में कि इस तरह से किसी इतने बड़े रैंक के जो आईएसआई के डीजी रह चुके हैं उसको गिरफ़्तार करना और उन पर उनका कोर्ट मार्शल, फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल उनका हो रहा है, शुरू हो चुका है और उसकी तहकीकात जारी हैं जिसमें लग रहा है कि बहुत सारी इतलात जनरल फैज़ साहब ख़ुद प्रोवाइड कर रहे हैं। उनके फ़ोन में से बहुत कुछ पता चला है, उनके किस किस जज से रबते थे, किस किस एंकर और मीडिया हाउस के ओनर के साथ रबते थे, किस किस सियासतदान के साथ रबते थे, किस किस को वो क्या क्या हिदायत दे रहे थे, इन सब की तफसीलात और शुरुआत तफसीलात आ रही हैं, आहिस्ता आहिस्ता आ रही हैं। और एक पैरेलल जो उन्होंने सिस्टम बनाया था पाकिस्तान के सिस्टम के पैरेलल, इस्टेब्लिशमेंट के सिस्टम के पैरेलल और आईएसआई के सिस्टम के पैरेलल, वो एक एक्सपोज हुआ है और उस पर कितना माल बनाया गया इस पर तो बहुत टाइम लगेगा मालूम करने में। लेकिन आज एक और बात ख़ास ये हुई है कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब ने बहुत अरसे बाद अपनी खामोशी तोड़ी है, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया है मरीम नवाज़ वज़ीर आला पंजाब के साथ बैठकर, और एक छोटी सी खुशखबरी उन्होंने कौम को दी है, वो ये है कि 0 से लेकर 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों के लिए पर यूनिट 14 रुपये कमी का ऐलान किया है और ये सिर्फ अगस्त और सितंबर के लिए होगी, और जिसमें लेकिन हुकूमत पंजाब को 45 अरब रुपये खर्च करने पड़ेंगे और वो 45 अरब रुपये दूसरे प्रोजेक्ट से जिसमें तरक्याती प्रोजेक्ट्स भी हैं वहाँ से निकाल कर यहाँ पर लगाए जाएंगे। गरीब को कुछ तो मिलेगा लेकिन ज़ाहिर है उससे बहुत सारे मसाइल भी शायद पैदा हों पंजाब की गवर्नेंस के लिए। आप फोकस, आपका कहने का मतलब ये अगर मैं समझा हूँ तो ये है कि पोस्ट रिटायरमेंट जनरल फैज़ के जो क्राइम हैं वो उन्होंने किए हैं उस तक ही एहतसाब महदूद रखा जाए चलें, और दूसरी बात ये कि इससे अगर कोई और इन्वॉल्व है मसलन जनरल कमर जावेद बाजवा या इमरान खान या और कुछ साथी जो जजेस का भी नाम आ रहा है तो उनके बारे में मुस्लिम लीग नून की क्या पॉलिसी है? देखिए, पॉलिसी तो ऐसा सच कोई हमने बैठ के तय नहीं की है, लेकिन मैं ब्रॉडर आउटलाइन उसकी बताता हूँ जो मैं बार बार कहना चाहता हूँ। हम बिल्कुल ये चाहते हैं कि ये जो क्राइम्स शुरू हुए हैं और जिस तरह नवाज शरीफ को डिसलॉज करने की एक कंस्पायरेसी चली है, लंदन से एक प्लान बना है, फिर 2014 के धरने होते हैं, फिर ये लंबी कहानी है। इसमें सिर्फ ये नहीं है, फैज़ हमीद नहीं है, इससे पहले वाले भी बहुत है, ज़हीरुल इस्लाम का दौर भी इनके दौर से कुछ कम नहीं था। तो फिर कहानी इतनी फैल जाएगी कि पता नहीं हमसे समेटी जाएगी या नहीं समेटी जाएगी। और आम तौर पर ये होता है कि जब एक कोई क्रिमिनल कैरेक्टर गिरफ्त में आता है और उसके ऊपर एक चार्जशीट लगती है और कार्रवाई शुरू होती है, अगर उससे हटके मामले का उफक और उसका मैदान और उसकी फ़जा उफक ता उफक फैला दी जाए तो फिर फ़ायदा उसी को होता है। फिर कहेंगे जी अच्छा बाजवा को भी लाओ, अच्छा जी ज़हीरुल इस्लाम को भी लाओ, अच्छा जी आसिम बाजवा को भी लाओ, अच्छा जी आसिफ गफूर को भी लाओ, अच्छा जी पाशा को भी लाओ। तो कहानी इतनी बिखर जाएगी कि पता नहीं उनको ला पाते हैं या नहीं ला पाते हैं, लेकिन जिसको ले आए हैं वो आपकी गिरफ्त से निकल जाएगा। ठीक है, अच्छा, लेकिन मैं आपकी बात समझ गया हूँ और ये वाइज स्ट्रेटजी इस सेंस में है कि आप चाहते हैं कि जो अवाम के मसाइल हैं उन पर तवज्जो दें बजाय लड़ाई को बहुत ज़्यादा खोलने के, और जो एक किंग पिन है उसको उस पर फोकस किया जाए। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब जो आपके वज़ीर दिफा हैं वो क्या फरमा रहे हैं वो ज़रा आप सुन लीजिएगा, फिर उस पर आपसे तबसरा लूँगा। भाई साहब का रुखसती का वक्त आया, आई थिंक ही एक्सपेक्ट आई शुड कंटिन्यू गुफ्तगू की 9-10-12 दिन जो है उसमें ये इंडिकेशन जो है मुझे मिलती रही। हम चाहते थे नंबर वन पे जो नाम है उसको कर दिया, लेकिन ही केप्ट ऑन इंसिस्टिंग। उन्होंने कहा मुझे मैं फैज को ड्रॉप कर रहा हूँ तो आप भी जो है ना अपनी चॉइस ड्रॉप। मियां साहब के साथ भी उन्होंने कॉन्टेक्ट किया, मैं वहां पे अपनी बात मनवा। उसके बाद उन्होंने जब देखा कि ये नहीं मान रहे, उन्होंने डिफरेंट किस्म की ऑप्शन मोर लाइक 19th or 20th of November इन्होंने ड्रॉप कर दिया नाम का कि फैज साहब का मैं नहीं परसू कर रहा। तो सांच रहा था कि ये नेगोशिएशन आपने लफ्ज इस्तेमाल किया, बातचीत ये क्यों स्ट्रक्चर्ड थी? नहीं, डायरेक्ट बस ये तो गलत करने।
تو اب آپ نے جس طرح خواجہ آصف صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ جو ہیں قمر جاوید باجوہ وہ آخری وقت تک کوشش کرتے رہے کہ وہ ایک اور ایکسٹینشن لے لیں اور اس میں اس کی وجہ سے بھی بہت زیادہ حالات خراب ہوئے تو اس معاملے کو بھی نہیں آپ ٹچ کرنا چاہتے قمر باجوہ کا اگر کوئی رول تھا یا نہیں تھا کیونکہ ہم نے دیکھا کہ کل ایک تصویر ریلیز ہوئی آئی ایس پی آر کی طرف سے جس میں تمام سابق آرمی چیف تھے لیکن قمر باجوہ اس میں نہیں تھے تو کیا اس جو جنرل فیض کے جو پوسٹ ریٹائرمنٹ کام ہیں اس پہ کہیں جنرل باجوہ کا نام بھی آئے گا دیکھیے افسار صاحب میں یہ سمجھتا ہوں کہ باجوہ صاحب بہت سے معاملات کے اندر دخیل رہے ہیں ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ کم از کم جو ان کا یونیفارم پیریڈ ہے فیض حمید صاحب کا یونیفارم جنرل ہو یا کوئی بھی ہو وہ اپنے چیف سے ہٹ کے یا اس سے بالا یا اس سے متصادم کوئی اقدام نہیں کر سکتا یہ اس زمانے میں بھی ہوتا تھا ہمیں کہا جاتا تھا کہ یہ فیض حمید خود کر رہا ہے یا فیض حمید کہتے تھے جی میرا کوئی قصور نہیں مجھے تو آرمی چیف نے کہا ہے تو یہ ماننے والی بات نہیں ہے کہ دونوں کے درمیان کوئی اختلاف تھا یا دونوں ایک دوسرے کے متصادم تھے میں یہ سمجھتا ہوں کہ فیض خود کر رہا ہے یہ قمر باجوہ صاحب فیض خود کر رہا ہے یہ قمر باجوہ صاحب وزیر اعظم نواز شریف کو بتاتے تھے نہیں مطلب ہے کہ ہم تک ایسی باتیں پہنچتی تھیں کہ جی میرا اس سے کوئی تعلق نہیں یا جب نام لیا گیا میاں صاحب نے ایک اپنی تقریر میں جب وہ باہر تھے تو اس وقت بھی یہ پیغام آئے اور یہی پیغام آئے جی کہ میں نے کچھ نہیں کیا آپ اس کے بارے میں اس کا نام لیتے ہیں تو بے شک لیں میں نے کچھ نہیں کیا تو اسی طرح کے پیغام دوسری طرف سے بھی آتے تھے جی کہ میں نے کیا کرنا تھا مجھے تو جو کچھ کہا جاتا ہے دوسری طرف سے کہا جاتا ہے تو یہ اس طرح کی میسجنگ آتی تھی لیکن معاملہ یہ ہے کہ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ باجوہ صاحب کی مرضی کے بغیر یا ایما کے بغیر یا معلومات کے بغیر کیسے وہ بڑے بڑے اقدام کر سکتے تھے نہیں کر سکتے تھے کیا انہوں نے یہ بھی کہا جس شوکت عزیز صدیقی سے آپ پوچھ لیجئے گا کہ جب وہ یہ گئے تو انہوں نے یہ نہیں کہا ہے کہ جی دو سال کی محنت یہ بھی کہا اور اس کے علاوہ انہوں نے جب دوسری بار گئے ہیں تو انہوں نے کہا جی کہ میرا جو آرمی چیف ہے باجوہ صاحب اس نے مجھے ڈانٹا ہے اور اس نے مجھے کہا ہے کہ تم کیسے آئی ایس آئی چیف ہو یا آئی ایس آئی کے وہ اس وقت وہ شاید وہ سی دیکھ رہے تھے جو ایک برانچ ہے ان کی تو کوارڈینیشن تو تم کیسے اتنے بڑے جرنیل ہو کہ تم ایک ہائی کورٹ کے جج کو بھی قابو نہیں کر سکتے دس از وٹ ہی سیڈ ٹو جسٹس شوکت صدیقی فیض حمید صاحب نے کہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ وہاں سے ہدایات بھی لیتے ہوں گے وہاں سے رابطے جی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں تو جی عرفان صاحب ایک آخری سوال آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو میاں صاحب نے آج بھی ذکر کیا میاں نواز شریف صاحب نے کہ مجھے نکالا گیا تھا ایک اقامہ پہ تو ججز کا رول بہت اہم رہا ہے ابھی بھی ہمیں جو اطلاعات ملی ہیں کہ جنرل فیض کا جو پوسٹ ریٹائرمنٹ پیریڈ ہے جس کا آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز میں ذکر ہے اس دوران بھی وہ کچھ ججز سے رابطے میں تھے اور ان کو استعمال کر رہے تھے سپریم کورٹ کے بھی اور ہائی کورٹس کے بھی تو اس معاملے میں اگر ان ججز کے خلاف کوئی کارروائی کرنی پڑی تو اس پہ مسلم لیگ نون کی حکومت کی کیا پوزیشن ہے جیسا کہ آپ نے کہا کہ اس معاملے میں آپ صرف چاہتے ہیں کہ جنرل فیض کا جو پوسٹ ریٹائرمنٹ پیریڈ ہے اس پہ فوکس کیا جائے تو اس پہ اگر ججز بھی آئے تو کیسے ان کے خلاف یہ نہیں کہہ رہا میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں اگر ایسا ممکن ہے اور ایسا ہو سکتا ہے تو ضرور کڑا محاسبہ ہونا چاہیے اور محاسبے کا دائرہ وسیع بھی ہونا چاہیے میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اس وقت اگر فوج نے ان کی یونیفارم کے اندر ایک ہی کرائم ایک سوسائٹی کا ہاؤسنگ سوسائٹی کا پکڑا ہے تو چلیں ٹھیک ہے اس پہ رہیں اور باقی کی طرف انہوں نے اشارہ نہیں کیا ابھی تک ان کے جو پوسٹ یونیفارم کرائمز ہیں ان کی طرف بھی انہوں نے تفصیل نہیں بتائی یہ ہمارے اندازے ہیں لیکن اگر ان کی فائنڈنگ سامنے آتی ہیں اور ججز کی طرف اشارہ ملتے ہیں واضح شواہد آ جاتے ہیں جی کہ اس جج پہ وہ اثر انداز ہوئے ہیں یا رابطے میں تھے تو پھر حکومت بھی اپنا کردار ادا کرے گی اور میرا خیال ہے کہ چیف جسٹس جو بھی ہوں اس وقت انہیں بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے اور محاسبہ کرنا چاہیے محاسبہ یہ نہیں فوج اگر اپنا محاسبہ کر رہی ہے تو دیکھیں آج تک ججوں نے کوئی محاسبہ اپنا نہیں کیا ہے کوئی محاسبہ نہیں کیا ہے ابھی بھی 12 جولائی کا فیصلہ لٹک رہا ہے ہمارے سروں کے اوپر
और मेरा ख्याल है कि बिल्कुल दुरुस्त है, जिसका भी नाम आता है उसका ज़रूर मुआसबा होना चाहिए। बहुत शुक्रिया इरफान सिद्दीक आला, आपने खबर दी आखिर में कि जजेस का नाम अगर आएगा तो उनका भी मुहासबा होगा। अगर जर्नैलों का मुहासबा GHQ कर रही है तो जजेस का मुहासबा सुप्रीम कोर्ट को लाजमी करना चाहिए। और मैं तो कहता हूँ अगर मीडिया के लोगों का भी नाम आ रहा है तो उनका भी एहतसाब होना चाहिए। मीडिया के लोग कानून और आईन से बालातर नहीं हैं।